अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं रियाज़ुल हक़ यूट्यूब चैनल। जैसा कि लग रहा था कि इमरान ख़ान का जो केस है उसमें नाअहली की तरफ मामलात करीब पहुंच गए हैं। जो एक किस्म का इमरान ख़ान का स्टाइल नज़र आ रहा था और सारा कुछ नाअहली तो ज़ाहिर है हो गई। तो आज हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि इसका टेक्निकली इसकी अहमियत कितनी है और इसके साथ-साथ यानी लीगली इसकी क्या इम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, क्या असरात हो सकते हैं इमरान ख़ान के लिए, और सियासी तौर पर इसके बाद इमरान ख़ान को इसका क्या फ़ायदा और क्या नुकसान होगा। तो सबसे पहले आते हैं हम लीगल पॉइंट ऑफ व्यू पे। तो लीगली ये है कि आज जो 60 जो 2 पी की तरफ जो इशारा दिया गया है वर्डिक्ट में, जो इनिशियल वर्डिक्ट आई है उसमें कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि इमरान ख़ान को 62 पी के तहत नाअहल किया जाता है, जिसमें जो है इमरान ख़ान पाए गए हैं किसी जुर्म के मुर्तकिब, जो ज़ाहिर है वो तोशाखाना वाला केस है। और उसका है कि जो टर्म जो इस वक्त इन फोर्स है, यानी जो मुद्दत जो इस वक्त चल रही है, तो इस वक्त जो जिस असम्बली के वो मेंबर थे, जिस पे वो एमएनए बने, जिस सीट पे, उस सीट से उनकी नाअहली हो गई है। तो उससे असम्बली से तो उन्होंने पहले ही रिज़ाइन दिया हुआ था। तो यहाँ तक तो ठीक है, उसकी जो नाअहलियत है वो बेसिकली वो डी-सीट हुए हैं, यानी उनकी जो जो नशिस्त थी, अब वो अपनी नशिस्त पे जो है वो एमएनए नहीं रहे। लेकिन इसके साथ-साथ जो दिलचस्प बात है वो ये है कि वो कम से कम ताहयात नाअहली से बच गए हैं, जिस तरह जहांगीर तरीन और इमरान खान के केस में था। ज़ाहिर है वो 62(1)(f) था कॉन्स्टिट्यूशन का, जो है वो परमानेंटली बार करती है किसी को अगर कोई शख्स सादिक व अमीन नहीं पाया जाता। तो ज़ाहिर है वो एक अलग केस था, ये तो कोर्ट ऑफ लॉ नहीं है। लेकिन ये स्पीकर की तरफ से रेफरेंस था, और स्पीकर जो है वो कस्टोडियन ऑफ द हाउस होता है। और जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस जो रेफरेंस भेजता है, राजा परवेज़ अशरफ ने भेजा जो रेफरेंस भेजा, तो कस्टोडियन ऑफ द हाउस जो है वो उस टर्म के लिए, उस मुद्दत के लिए ज़िम्मेदार होता है जो मुद्दत इस वक्त चल रही है। उसके बारे में वो किसी मेंबर के बारे में अगर शक का इजहार करता है, या उसको हुकूमत या कोई भी पार्टी किसी शख्स के बारे में जो है मालूमात देती है, और उसकी बुनियाद पर अगर वही समझता है कि ये रेफरेंस आगे तक जाना चाहिए, तो वो इलेक्शन कमीशन को भेजता है। और इसी तरह उन्होंने किया, इलेक्शन हुकूमत ने उनको बताया कि ये इस तरह इन्होंने तोशाखाना में पाए गए हैं, ये सादिक व अमीन नहीं रहे, या इनने गलत बयानी की है, लिहाजा इनको तो कोर्ट ऑफ लॉ तो नहीं है। तो उसकी इंटरप्रिटेशन करते हुए उन्होंने ये कहा कि हाँ, जो इमरान खान है वो जो है वो ये पाए गए हैं इस चीज़ के मुर्तकिब कि उन्होंने जो है वो गलत बयानी की है, और यानी एक चोरी की है एक किस्म की, और तोशाखाना के जो तोहफ़े थे। अब टेक्निकली इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि इमरान खान ने वो तमाम जो तोहफ़े लिए थे, उन तमाम को डिक्लेयर किया था अपने जो इलेक्शन कमीशन का जो एक एसेट डिक्लेरेशन का वो जो फॉर्म वगैरह था, उसमें उन्होंने डिक्लेयर भी किए थे। जो सालाना असासे जो होते हैं वो पेश किए जाते हैं, ईसीपी में जमा कराए जाते हैं सेनेटर्स की तरफ से और कौमी असम्बली के मेंबरान की तरफ से। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग जो है पॉइंट है कि जब सारी चीज़ें दे दी गई थी, तो बहरहाल उसमें इस पे बहस हो सकती है कि इमरान खान ने मॉरली गलत काम किया, लेकिन लीगली उसको उस तरह वो नहीं हो सकता, और इस्लामाबाद में हाई कोर्ट में चला जाए या इवन सुप्रीम कोर्ट चला जाए तो ये सेट असाइड कर दिया जाएगा। बहरहाल ये तो एक नुक्ता हो गया। तो उन्होंने इलेक्शन कमीशन ने जो रेफरेंस था वो गया, इलेक्शन कमीशन ने उसको देखा, और उसकी बुनियाद पर उन्होंने कहा कि इमरान खान जो है वो इस टर्म के लिए जो इस वक्त चल रही है उसके लिए नाअहल करार पाए, और वो डी-सीट हो गए अपने ओहदे से। उनको हटा दिया गया है जो एमएनए का ओहदा था। उससे तो उन्होंने वैसे ही रिज़ाइन दिया होता, सियासी तौर पे उसकी उतनी ज़्यादा अहमियत नहीं होती। लेकिन ज़ाहिर है जो एक डिमांड की जा रही थी अपोजिशन की तरफ से, ख़ास तौर से मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से, और वो ये डिमांड की जा रही थी कि लेवल प्लेइंग फ़ील्ड दी जाए। जो सज़ाएँ आपको याद होगा मरियम ने आखिरी जो 2 पेशियाँ थीं उनमें इस चीज़ का ज़िक्र किया था कि वो तमाम सज़ाएँ, तकालीफ़ जो जिससे जो है वो नवाज़ शरीफ गुज़रे, उसको इमरान खान से भी गुज़रवाया जाए। इस तरह जो है हम नहीं मानेंगे, और ये वो बहरहाल जो है इमरान खान डिस्क्वालीफ़ाई हो गए। जो एक किस्म की पीएमएलएन की ख्वाहिश थी वो पूरी हो गई, ये टर्म उनकी एक किस्म की ख़त्म हो गई, उसमें अब वो एमएनए नहीं रहे। लेकिन अब तफ़सीली फ़ैसला आएगा, उसमें पता चल जाएगा। बज़ाहिर ये लगता है कि ये इस टर्म के लिए है, और ये 5 साल के लिए नहीं है जिस तरह कुछ चैनल्स कह रहे हैं। हाँ, ये हो सकता है कि कोर्ट ने आज ये कहा है, सॉरी इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है कि ये फ़ौजदारी मुकदमा जो है इनके ख़िलाफ़ दर्ज किया जाए, यानी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स इनके ख़िलाफ़ शुरू की जाएँ। तो क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स बिल्कुल स्टार्ट हो जाएँगी, और वो सेशन जज वग़ैरह
سیشن کورٹس میں اس کو سیشن جج وغیرہ سنتے ہیں، وہ جائیں گے تو وہاں تقریباً جو ہے وہ نااہلی جو ہے وہ وہاں بھی اگر ثابت ہو جائے اس طرح کی کوئی چیز تو 10 سال تک جو ہے وہ نااہل قرار پا سکتا ہے کوئی بھی جو پبلک سرونٹ ہے، پبلک آفس ہولڈر ہے، وہ 10 سال کے لیے نااہل ہو سکتا ہے، لیکن اس میں ظاہر ہے کافی وقت بھی لگے گا، اور شاید یہ ایک پریشر ٹیکٹک کے طور پہ بھی استعمال کیا جا رہا ہے عمران خان کے خلاف کہ ان کو دباؤ میں لایا جائے اور معاملات کے لیے جو مذاکرات چل رہے ہیں اور جو وہ لانگ مارچ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب آتے ہیں سیاسی اس کے مضمرات کی طرف۔ تو ایک پہلا پوائنٹ تو یہیں پہ آ کے ختم ہو جاتا ہے کہ عمران خان کی جو نااہلیت تھی، جس میں 8 ماہ اس حکومت کی ٹینور میں اس جو اسمبلی کا جو ٹینور ہے اس میں تقریباً 6 سے 8 ماہ رہ گئے ہیں میکسیمم، تو اس میں اس کی ظاہر ہے اتنی زیادہ اہمیت نہیں ہے، لہٰذا اس کا عمران خان پہ کوئی اثر نہیں ہوگا۔ ایک تو یہ ہو گیا، دوسرا یہ ہے کہ اس کی جو سیاسی اگر وہ دیکھی جائے تو عمران خان کی ساکھ میں اس پہ اس کی جو عمران خان کی جو فالوئنگ ہے، جو ووٹر سپورٹر ہے، اس پہ کوئی بہت زیادہ اثر نہیں پڑے گا، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے خلاف اپوزیشن نے ہر بار آزمایا، جس میں ممنوع فنڈنگ تھی، جس میں اس کے علاوہ اور جتنے کیسز تھے کہ جی انہوں نے ملک ریاض سے پیسے لیے 193 ملین پاؤنڈ سے، یہ تھا وہ تھا، تو وہ ساری چیز جو تھی بڑی ایک مطلب اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکل سکا بالآخر۔ اور آج انٹرسٹنگلی جو ایک پریس کانفرنس کی ملک رانا ثناء اللہ صاحب نے، اور اس میں 3 سے 4 مرتبہ انہوں نے جو ہے وہ مبارکباد دی الیکشن کمیشن کے اراکین اور ممبران وغیرہ کو بار بار، تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جو حکومت کا کچھ نہ کچھ تو کنیکشن ہے اس کیس سے۔ بہرحال تو اب معاملہ یہ ہے کہ اب سیاسی اس کی طرف جس طرح ہم ڈسکس کر رہے ہیں تو اس کے عمران خان کے لیے تو اس کا کوئی بڑا نقصان ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور وہ یہی سمجھیں گے کہ وچ ہنٹنگ ہو رہی ہے، عمران خان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ دیوار سے لگانے کی کوشش کر رہی ہے۔ عمران خان کے ساتھ جب مذاکرات ہوں گے اب عمران خان جو ہے وہ ڈرا سہما سا ہوگا، پریشان ہوگا، لیکن بظاہر یہ لگتا ہے کہ عمران خان کسی طور پہ بھی اس میں نہیں آئیں گے کہ اب چونکہ نااہلی کی جو ہے مستقل نااہلی کی تلوار جو ہے وہ میرے سر پہ لٹک رہی ہے، تو لہٰذا میں ان کے ساتھ مذاکرات کر لوں، کسی طریقے سے ہم درمیانی راستے پہ چلے جائیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جب نااہلی کی بات ہوئی تو اس کے ساتھ ساتھ یہ خبر بھی چل پڑی کہ عمران خان جو آرمی چیف ہیں انہوں نے نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں جو میڈیا ورکشاپ ہو رہی تھی تو اس میں انہوں نے جو ہے وہ جو مختلف جو سینئر اینکرز اور جو یہاں پر موجود تھے، جو میٹنگز میں موجود اراکین تھے، جس میں محمد مالک صاحب اور کافی ہمارے دوست تھے، اس میں وہ شامل تھے، جہاں انہوں نے یہ بتایا کہ میں فوج کا اب سیاسی کوئی کردار نہیں ہوگا، اور میں جو ہے وہ 5 ہفتے بعد ریٹائر ہو رہا ہوں، میں جا رہا ہوں، یعنی نومبر 29 کو وہ ریٹائر ہو جائیں گے۔ تو وہ ایک یعنی آفیشلی دوبارہ انہوں نے کہہ دیا، ایک دفعہ ڈی جی ایس پی آر نے کہا، پھر انہوں نے امریکہ میں جا کے یہ بات کہی، اور اب نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کی ورکشاپ میں بھی اس چیز کا ذکر کر دیا۔ بہرحال تو لیول پلینگ فیلڈ کہہ لیں، جو کچھ کہہ لیں، اب آگے نواز شریف کی واپسی جو ہے ایک بہت بڑا جو ہے وہ نقطہ ہے، جو اس وقت وہ کیسے آئیں گے ملک میں، اس پہ ظاہر مختلف نقطوں پہ مختلف زاویوں سے بحث ہو رہی ہے، دیکھا جا رہا ہے اس کو کہ اس کو کیسے جو ہے وہ فکس کیا جائے، لیکن فی الوقت یہ ہے کہ آج کی ورڈکٹ یہ ہے کہ عمران خان کو نااہل کیا گیا ہے۔ اس 8 مہینے کی اسمبلی کی رہتی جو مدت تھی اس کے لیے انہوں نے نااہل کر دیا باقی مدت کے لیے۔ اس کے علاوہ فی الحال وہ ان کا کیس چلتا رہے گا، ٹرائل کورٹ وغیرہ میں، سیشن کورٹ میں ان کے خلاف جو فوجداری یا کرمنل پروسیڈنگز ہے وہ چلتی رہیں گی، لیکن اس کا عمران خان کو بڑا سیاسی نقصان ڈینٹ نہیں ہوگا۔ اس کا ووٹر سپورٹر اسی طرح ان کے ساتھ کھڑا ہے، اور وہ کسی طور پہ پریشان حیران نہیں ہے، کیونکہ ان کے لیے یہ حیرانی اور پریشانی کی بات نہیں ہے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید مطلب اس میں بغیر کسی شک شبے کے کہ حکومت اس میں شامل ہے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، اور انشاءاللہ آپ سے کل دوبارہ ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ۔